جی, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो औरतों के खर्चे का है कि वो कब तक मुतय्यन होता है, कब तक जो है शोहर देने का पाबंद होता है और जो है किस टाइम तक उसने देना है, ये सारा मैं आज आपके साथ इस पे डिस्कस करूँगा। और बाकायदा जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं कुरान के में, जहाँ जो अल्लाह ताला ने 4 से 5 जगहों पे जो है बाकायदा इसके ऊपर सूरतों में जो है आयतें नाज़िल की हैं, औरतों के जो है खर्चे के नफ़क़े के ऊपर। मैं आज उसके हवाले से बाकायदा आपको जो है कुरान की आयत पढ़ के उर्दू तर्जुमे में आपको बताऊँगा, और इसी पे जो है लाहौर हाई कोर्ट का भी एक फ़ैसला आया है जिसका रिट पिटीशन नंबर जो है नीचे दर्ज है। आप उसकी जो है जजमेंट्स भी आप निकलवा सकते हैं। और मेरी जो कोशिश होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा यही होती है कि जो तलाक की शरह है, ये जो लोगों के घर बर्बाद हो रहे हैं, ये इस शरह को कम किया जाए ताकि तलाक कम हो। क्योंकि हमारे माशरे में बहुत सी हमारी ऐसी बहनें हैं जो कि गैर शादीशुदा हैं, शादियों के इंतज़ार में, और जिनकी शादियाँ हो गई हैं वो तलाक की तरफ जा रही हैं। हमारा माशरा किस साइड पे जा रहा है? हाँ, अगर कोई जो है अल्लाह ताला की जो हदूद हैं, जो कुरान में अल्लाह ने फरमा दी हैं, उसकी हद से तजावुज़ कर जाए, उसकी हदों से बाहर निकल जाए, फिर एक आखिरी मौक़िफ़ वो है कि जी चलो तलाक की तरफ बंधा जाए। ऐसे ये नहीं कि मैके का कहने जो है मैके के कहने पे कर ली, रिश्तेदारों के कहने पे कर ली, इस तरह से तलाक नहीं हो जाती, लोगों के भड़काने पे नहीं। आप अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं सिर्फ़ उनको देखें और उसके मुताबिक चलें। मैं अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ। अल्लाह ताला जो है खर्चे के हवाले से भी जो है वो बताता है, कुरान मजीद में हुक्म देता है बाकायदा। सूरह बकरा आयत नंबर 233 233, और माएँ अपने बच्चों को दूध पूरे 2 साल तक पिलाएँ। ये हुक्म उस शख्स के लिए है जो पूरी मुद्दत तक दूध पिलवाना चाहता है, और उन माँओं का जो खर्चा, कपड़ा जो है, वो खाना-पीना, हर चीज़ जो है वो उसके बाप के ज़िम्मे होगा। किसी शख्स को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ नहीं दी जाती, तो याद रखो कि ना माँ को उसके बच्चे के सबब नुकसान पहुँचाया जाए और ना बाप को उसकी औलाद की वजह से नुकसान पहुँचाया जाए, और इसी तरह ना नफ़क़ा बच्चे के वारिस के ज़िम्मे है। ये अल्लाह ताला जो है कुरान में वाज़ेह तौर पे अल्लाह ताला ने फरमा दिया है, सूरह बकरा आयत नंबर 233। इसी तरह आगे अल्लाह ताला सूरह तलाक में फरमाते हैं, आयत नंबर 65 65 तलाक वाली औरतों को अयामे इद्दत में अपने मकदूर यानी हैसियत के मुताबिक वहीं रखो जहाँ खुद रहते हो, और उनको तंग करने के लिए तकलीफ ना दो। और अगर वो हमल से हों, बच्चा जनने यानी बच्चा पैदा होने तक उनको खर्च देते रहो, और अगर तुम्हारे कहने से बच्चे को दूध जो है पिलाएँ तो उनको उनकी उजरत दे दो। ये, और बच्चे के मामले में पसंदीदा तरीक से मवाफ़क़त रखो, और अगर बाहम ज़िद और नाइत्तेफ़ाक़ी करोगे तो बच्चे को उसके बाप के कहने पर कोई और औरत दूध पिलाना चाहे तो वो पिलाए। और उसका भी अल्लाह ताला ने आगे कुरान में फरमाया है कि जो उसके जो साथ जो तुम्हारा जो दूध पिलाने वालियाँ हैं, उनके अगर जो तय कर दिया उसके साथ जितना उसको देना उसका हक बनता है, उसको उसके उतनी उजरत दो। वो भी आगे मैं आपको जो है इंशाल्लाह बताऊँगा। फिर आगे अल्लाह ताला जो है सूरह तलाक आयत नंबर 7 में फरमाते हैं, और जिसके रिज़्क में तंगी हो, जितना अल्लाह ने उसको दिया है वो उसके मुवाफ़िक खर्च करे। अल्लाह किसी को ज़ेर-बार नहीं करता मगर इसी के लिहाज से जितना उसको दिया है, और मगर उसी के लिहाज से जितना उसको दिया है, और अल्लाह अनकरीब तंगी के बाद आसानी कर देगा। ये अल्लाह ताला ने कहा है। इसका ये आता है कि जो लोग जो है हालात को देख के कहते हैं कि जी हालात तंग हैं, पैसे नहीं है, मेरा शौहर पैसे नहीं दे रहा, और वो तलाक की तरफ इतनी जल्दी ना किया करें। अल्लाह ताला ने इसमें साफ-साफ कह दिया है कि बेशक तंगी के बाद आसानी है। और आगे अल्लाह ताला जो है सूरह बकरा आयत नंबर 241 241 में फरमाते हैं, और मुतल्लका औरतों को दस्तूर के मुताबिक ना नफ़क़ा देना चाहिए, परहेज़गारों पर ये भी हक है। इसी तरह अल्लाह तुम पर अपने अहकाम बयान फरमाता है ताकि तुम समझो इस बात को, ताकि तुम समझो। फिर आगे अल्लाह ताला जो है सूरह निसा आयत नंबर 34 वर्सेस 34 आयत नंबर 34 में फरमाते हैं, मर्द
عورتوں پر حاکم ہیں، اس لیے اللہ نے بعض کو بعض سے افضل بنایا ہے، اور اس لیے بھی کہ مرد اپنا مال خرچ کرتے ہیں، تو جو نیک بیویاں ہیں وہ فرما بردار ہوتی ہیں، اور ان کے پیچھے اللہ کی حفاظت میں مال و آبرو کی خبرداری کرتی ہیں۔ اور جن عورتوں کے نسبت تمہیں معلوم ہو کہ سرکشی بدخوئی کرنے لگی ہیں، تو پہلے ان کو زبانی سمجھاؤ، اگر نہ سمجھیں پھر ان کے ساتھ سونا ترک کر دو۔ اگر اس پر بھی باز نہ آئیں تو زد و کوب کرو، پھر اگر تمہارا کہنا مان لیں تو پھر ان کو ایزا یعنی تکلیف دینے کے لیے کوئی بہانہ مت ڈھونڈو، بے شک اللہ بہت اونچا اور بڑا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء آیت نمبر 34 میں واضح طور پہ جو ہے فرما دیا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سورہ طلاق آیت نمبر 1 ورسز 1 میں فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم: اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مسلمانوں سے کہہ دو کہ جب اپنی بیویوں کو طلاق دینے لگو تو ان کی عدت کو پیش نظر رکھتے ہوئے طلاق دو، اور عدت کا شمار رکھو، اللہ سے ڈرو۔ نہ تو تم ہی ایام عدت میں ان کو ان کے گھروں سے نکالو، نہ وہ خود نکلیں، یہ اللہ کی حدیں ہیں، جو ان سے تجاوز کرے گا وہ اپنے آپ پر ظلم کرے گا۔ اے طلاق دینے والے، تجھے کیا معلوم شاید اللہ اس کے بعد رجت کی کوئی سبیل پیدا کر دے۔ اس میں ہے کہ جی اگر مرد اپنی بیویوں کو طلاق دے دیتے ہیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ مسلمانوں سے کہہ دو کہ اپنی بیویوں کو طلاق دو، جو ان کا ایام عدت ہے ان کو وہیں پہ رکھو جہاں تم خود رہ رہے ہو، نہ خود نکالو نہ وہ خود نکلیں، نہ خود وہاں سے جائیں، بے حیائی کا رستہ اختیار کریں۔ تو بہتر یہی ہے کہ خواتین سے جب آپ کا شوہر آپ کو طلاق دے تو اس ایام عدت میں اپنے شوہر کے پاس رہیں، وہ آپ کے نان نفقے کا بھی جو ہے ذمہ دار ہے جب تک آپ کی عدت پوری نہیں ہوتی۔ اور اس عدت کے دوران شاید کیا پتہ اللہ تعالیٰ کوئی صلح کی سبیل پیدا کر دے، آپ کی جو ہے گھر برباد ہونے سے بچ جائے۔ یقین کریں، آپ جب طلاق لیتی ہیں یا خلا، آپ کو مرد جب طلاق دیتا ہے اور عورت جب خلا لیتی ہے، جب علیحدگی ہوتی ہے میاں بیوی میں، تو آپ دو تو جاتے ہی جاتے ہیں، آپ دونوں کی تو زندگی خراب ہوتی ہے، برباد ہوتی ہے، ساتھ میں آپ کی اولاد کی بھی زندگی برباد ہوتی ہے، وہ در بدر دھکے کھاتی ہے ساری زندگی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، انسٹاگرام بھی ہمارا ایک اکاؤنٹ ہے، پاکستان لائف فورم، اور ہمارا فیس بک بھی ہے، فیس بک، انسٹاگرام اور یوٹیوب، یہ ہمارے چینلز ہیں، ان کو آپ فالو بھی کر دیں اور سبسکرائب بھی کر دیں۔ اور اگر آپ کو کوئی بھی قانونی کوسچن آپ کے ذہن میں اگر ہے تو آپ نیچے نمبر مینشن ہے ہمارا، اور کمنٹ سیکشن میں بھی آپ ہم سے کسی بھی وقت میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ جاتے جاتے جو ہے ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور شیئر لازمی کریں، کیا پتہ اس ایک ویڈیو سے جو ہے کسی کا گھر برباد ہونے سے بچ جائے۔ اس کا اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اجر دے گا، مجھے بھی اجر دے گا۔ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ طلاق کی شرح کو میں کم کروں، جتنا ہو سکے میرے سے جو ہے لوگوں کے گھر بچتے ہیں وہ بچاؤں۔ اور جو ہے امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔